सी की न होने की हमने हमेशा यहाँ फुकदान का जिक्र किया है। और जो कुछ दिनों से आप देख रहे हैं, बिलखुसूस जो हमारा एहतजाजी तहरीक है बलूचिस्तान असम्बली के अरकान का, मुत्तहिदा अपोजिशन का, उसमें बेरोज़गारी भी एक नुक्ता है जिसमें तालीम, सेहत, बेरोज़गारी, जाली स्कीमात, करप्शन, बंदरबात और इंतज़ामी अमूर में जो है कमज़ोरी और कोताहियाँ, बढ़ती हुई दहशतगर्दी, बदअमनी, ट्रैफिक के हादसात, जाली अद्वियात, इन सब के साथ एक नुक्ता ये भी है जनाब वाला, बलूचिस्तान के लोग खुशहाली, तरक्की, तालीम, सेहत, रोज़गार, कुशादा सड़कें, भूख व अफलास से निजात के हमेशा ख्वाहिशमंद रहे हैं। बलूचिस्तान में कोई भी तहरीक चली है, उसमें कोई भी तहरीक ये नहीं हुई है कि हम पसमानदगी चाहते हैं या हमें पीछे की तरफ धकेला जाए या हमें जो है आप चीज़ों से महरूम करें। दुनिया में कोई भी तहरीक चली है और बलूचिस्तान में जहाँ भी तहरीकी चली हैं वो यही रही है हमेशा कि बलूचिस्तान में खुशहाली और खुशबख्ती लाए जाए। बलूचिस्तान का सबसे बड़ी जो इस वक्त बाकी सूबों के हवाले से जब हम कंपैरिजन करते हैं, देखते हैं, हमारी दिन ब दिन जो बदहाली की वजह बुनियादी तौर पर यह है कि हमारे यहाँ कोई जामा मनसूबा बंदी नहीं है, कोई हिकमत अमली नहीं है। इसीलिए हमने इस करारदाद में आज जिक्र किया है कि सूबाई असम्बली के इजलास से ये इजलास खुसूसी तौर पर यह करारदाद पास करे और फिर हमारे रूल्स ऑफ प्रोसीजर्स के तहत 60 दिन के अंदर हुकूमत हमें यह बताए और वो जामा पॉलिसी मुरतब करे। जनाब वाला, क्यों बेरोज़गारी, क्या माशरे में क्या मसाइल जन्म दे रही है और कौन से, इसके लिए आज हम बहस करेंगे और हम आपको तजावीज़ भी देंगे। हम हमेशा यही बात करते चले आ रहे हैं कि बढ़ती हुई बेरोज़गारी बदअमनी का बायस बनती है, बढ़ती हुई बेरोज़गारी मायूसी और अफरा तफरी का बायस बनती है, बढ़ती हुई बेरोज़गारी चोरी और डकैती का बायस बनती है, बढ़ती हुई बेरोज़गारी मनशियात फरोशी और मनशियात कशी का बायस बनती है, बढ़ती हुई बेरोज़गारी कबायली समाजी तनाज़ात का बायस बनती है, बढ़ती हुई रोज़गारी सियासत में तशद्दुद का बायस बनती है। तो बेरोज़गारी किसी भी माशरे में, इसीलिए आप दुनिया में तरक्की याफ्ता, कम तरक्की याफ्ता मुमालिक जहाँ भी जाएं आप देखें वहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट ब्यूरोज खुले हुए हैं, वहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट्स के लिए स्पेशल सोशल बेनिफिट्स रखे गए हैं ताकि अगर आपको रोज़गार नहीं मिलता तो आप अपनी ज़िंदगी के दूसरे मराइल से निपटने के लिए आपको बेरोज़गारी अलाउंस दिया जाता है। लेकिन बलूचिस्तान जो दुनिया भर के कुदरती वसाइल से मालामाल होने के बावजूद और हमारे कुदरती वसाइल पर जिस तरह वफाक की नज़रें लगी हुई हैं हमारी नालायकी और कोताहियों की वजह से, 77,000 बिलियन का, $500 बिलियन का रेकोदिक ये कहा जाता है कि वफाक के कर्ज उतारने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। अफसोस कि एक एहतजाजी मरासला क्या लिखा जाता बलूचिस्तान की हुकूमत की तरफ से और इस पे प्रोटेस्ट किया जाता कि जनाब वाला आपके कर्ज से ज्यादा हमारे यहाँ 18 लाख बेरोजगार नौजवान पड़े हैं। रेको दिक की दौलत, रेको दिक के सोने को हम बलूचिस्तान के 18 लाख बेरोजगारों के रोजगार फराम करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। हमारे यहाँ तकरीबन 87-88% बलूचिस्तान के लोग हेपेटाइटिस ए, बी और सी का शिकार हैं। हम ये दौलत बलूचिस्तान के अवाम की सेहत पर खर्च करेंगे। हम बलूचिस्तान वो वाहिद सूबा है बदकिस्मत, मैं गुज़िश्ता साल ले आया कि बेरोजगारी का खात्मा ये आपका ट्रेडिशनल और रिवायती एजुकेशन सिस्टम नहीं दे सकता। आपको इस बलूचिस्तान के ओवरऑल पॉलिटिकल, एडमिनिस्ट्रेटिव और इकोनॉमिक स्ट्रक्चर्स में बहुत बड़े रिफॉर्म्स की जरूरत है। ये दकियानुसी मॉडल जो डेवलपमेंट का आप उठा के चल रहे हो, ये बलूचिस्तान को कंगाल बना के छोड़ देगा, बलूचिस्तान को फकीर बना के छोड़ देगा, बलूचिस्तान को खैरात खोरी की तरफ ले जाएगा। ये बलूचिस्तान में संजीदा, शाइस्ता, जदीद तकाज़ों के अमहांग एक नस्ल बनाने में मददगार साबित नहीं हो सकता। इस पीएसडीपी के आने से पहले जो पुरानी पीएसडीपी थी उस पर हमने बार बार बहस की और हमने ये लिखा कि इसमें प्रो ग्रोथ स्ट्रेटजीज मिसिंग हैं, क्योंकि मैं पुरानी पीएसडीपी पढ़ता था और मुझे पता था ये पीएसडीपी भी बनेगा। इसमें प्रो ग्रोथ स्ट्रेटजीज जिसको कहते हैं, जो प्रो ग्रोथ स्ट्रेटजीज होती हैं वो एम्प्लॉयमेंट और रोजगार के मौके पैदा करते हैं। मैंने कुछ दिन पहले ही एक आर्टिकल लिखा जो द न्यूज़ में छपा था, उसकी बुनियाद यही पीएसडीपी थी जिसमें मेरे काफ़ी दोस्तों ने कहा कि जी इसमें एदाद व शुमार की कमी है।
یہ پی ایس ڈی پی کا صفحہ نمبر ہے, یہ پی ایس ڈی پی کا ابسٹریکٹ ہے سیکٹر وائز. اس میں آپ پرو گروتھ ایریاز میں جائیں, ایگریکلچر ہے, لائیو اسٹاک ہے, آپ کا فشریز ہے, انڈسٹری ہے, یہ سب کو ملا کے بلوچستان کی پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ کا جو ہے یہ 6 سے 7% بھی نہیں بنتے. یہ وہ شعبے ہیں جن میں بلوچستان میں روزگار کے مواقع پیدا کیے جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ انفارمیشن ٹیکنالوجی ہے. دنیا بہت آگے چلی گئی. انفارمیشن ٹیکنالوجی ایسے ہے جیسے تختی اور لیپ ٹاپ کے درمیان کا فرق. دنیا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی طرف چلی گئی ہے. یعنی اگر کوئی قوم ابھی بھی لیپ ٹاپ پہ اپنے بچوں کو پڑھائے گا یا ٹیبلٹس پہ پڑھائے گا, ٹیکسٹ بک پہ 55 کروڑ روپے کتابیں ضائع کرنے کی بجائے, پھر بھی اس قوم کو لوگ سمجھیں گے وہ 10 سے 20 سال 30 سال پسماندہ ہے. دنیا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی طرف چلی گئی ہے. دنیا 1G سے 5G اور 6G اور 7G کی طرف. یہ جیز اس لیے نہیں آتے ہیں کہ آپ کے واٹس ایپ میں آپ کی تصویر موبائل میں جلدی سے ڈاؤن لوڈ ہو یا اپلوڈ ہو. یہ نالج کے ٹولز ہیں, یہ تربیت کے ٹولز ہیں, یہ اپنی نوجوانوں کی صلاحیتیں تیز کرنے کے ٹولز ہیں. لیکن بدقسمتی سے بلوچستان میں 1.5 سال کا عرصہ ہوا. میں اپنے آپ کو ٹیکنالوجیکلی ایڈوانس شخص بولتا ہوں, حکومت میں بیٹھے ہوئے شخص سمجھتے ہوں گے, قائد ایوان صاحب سمجھتے ہوں گے, لیکن کیا ہماری اس نالج کا کہاں پہ ہم نے اس کو انکارپوریٹ کیا, کہاں ہم نے بلوچستان کو ایک نالج بیسڈ اکانومی, نالج بیسڈ ہم نے اس کو ایجوکیشن سسٹم یا انڈسٹری ہم نے کہاں فراہم کی. ایک چھوٹی سی مثال آپ کے سامنے. خیبر پختونخوا صوبہ ہمارے 2 گنا ہمارے برابر ہے, ہم سے ڈبل ہے ان ٹرمز آف اٹس پاپولیشن, لیکن ان ٹرمز آف ایریا وہ ڈسٹرکٹ واشک اور خاران کو ملا کے اس سے تھوڑا سا بڑا ہوگا. ہمارے ایک ڈسٹرکٹ کے برابر جو پہلے چاغی یا نوشکی ہوا کرتا تھا, یا خاران اور واشک کو لے لیں, ایک ڈسٹرکٹ کے برابر اس کا رقبہ ہے 72,000 اسکوائر کلومیٹر. آج پورے پاکستان میں جہاں باہر لوگ نوجوان گئے ہیں, جس کو ریمیٹنسز کہتے ہیں, وہاں سے پیسہ بھیجتے ہیں, اس وقت خیبر پختونخوا جو ہے وہ 23% ریمیٹنسز جو پاکستان کا ہے اوورہال, اس کی پاپولیشن 12% ہے پورے پاکستان کی آبادی میں. لیکن پاکستان کی 23 سے 27% زر مبادلہ جس کو کہتے ہیں, وہ خیبر پختونخوا کے نوجوان اور ان کا ورک فورس جو باہر کام کر رہا ہے وہ بھیج رہا ہے. کیا کیا انہوں نے جناب والا؟ انہوں نے انویسٹمنٹ کی. ان کے بیوروکریٹ سنجیدہ ہیں اپنی نسلوں کے لیے, ان کے پولیٹیکل لیڈرشپ سنجیدہ تھی اپنے نسلوں کے لیے, اور یہ ریولوشن 20 سال میں آیا. آج دنیا کے جہاں بھی جائیں آپ, یوں ہی جائیں, آپ کو وہاں پہ موبائل کمپنیوں میں, آپ کو ایئرپورٹس پہ, آپ کو جہاں بھی جا رہے سارے سسٹم دنیا میں کمپیوٹرائزڈ انہوں نے کر دیا, آپ کو خیبر پختونخوا کے نوجوان ملیں گے. تھوڑی بہت سندھ نے کوشش کی, پنجاب نے کیا, لیکن بلوچستان میں 1.5 سال پہلے ایک قرارداد لایا, یہاں پہ ان کو لوگوں نے مذاق میں اڑا دیا. میں نے کہا آپ 55 کروڑ 15 ارب 20 ارب روپے کنسٹرکشن سینٹرک, سیمنٹ سریا سینٹرک پی ایس ڈی پی ہے. اس پی ایس ڈی پی کے 100 ارب روپے کا میں نچوڑ نکال دوں, 70 ارب روپے صرف سریا اور سیمنٹ پہ لگیں گے. یہ بلوچستان کا بہت بڑا المیہ ہے. یہ پرو گروتھ سینٹرک پی ایس ڈی پی نہیں ہے. ہماری اوورآل بیوروکریسی, ہمارے ہاں اوورآل پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ, کیونکہ ہم نے پروفیشنل ایکسپرٹس ہائر نہیں کرتے, ہم دنیا کے اندر ٹرین نہیں کرتے, ہم اچھی انالیسز نہیں کرتے کہ ہم کیا کر رہے ہیں بلوچستان کے ساتھ. صرف سیمنٹ کے کمرے بنانے سے, اس سے بلوچستان, میں نے اس وقت کہا کہ جی ہم بلوچستان میں اس وقت صرف آپ کے 10 سے 11 پولی ٹیکنیک ہیں, وہ بھی آباد نہیں ہیں, وہ بھی بند پڑے ہیں. تو میں نے ایک تجویز یہاں پر پیش کی کہ اگر آپ بلوچستان میں چاہتے ہیں کہ نوجوان ساری ان کی نظریں سرکاری ملازمتوں پر نہ لگے, تو اس کے لیے آپ تو اسٹریٹجی بنائیں نا. آپ لوگوں کو کہتے ہیں جی سرکار ساری ملازمتیں فراہم نہیں کر سکتا, اور بلوچستان وہ واحد بدقسمت صوبہ ہے. کے پی کے یعنی خیبر پختونخوا کا صوبہ 100 ارب کے سرپلس بجٹ اس نے دی. ڈیولپمنٹ کا اس کا ہمارا پر کیپٹا ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر ہم سے زیادہ ہے. 75,000 نوکریاں اس نے اپنی 1 سال کی پی ایس ڈی پی میں سرکاری مد میں نکالی اپنے لوگوں کے لیے. یہ ہوتا ہے اپنے لوگوں سے محبت, یہ ہوتا ہے اپنے بچوں سے محبت, یہ ہوتا ہے اپنے بے روزگاروں سے محبت. اس کی بیوروکریسی بیٹھی, اس کی پولیٹیکل لیڈرشپ بیٹھا, انہوں نے کہا یہ ان کا حق ہے. اگر کچھ لوگ پھر اس کے ساتھ اور بھی انہوں نے کیا کیا, 75,000 ایک ملازمتیں ان کے لیے نکالی, اور انہوں نے کہا کہ 7.5 لاکھ کے قریب ملازمتیں ہم پرائیویٹ سیکٹر میں بھی نکالیں گے. دنیا میں کیا ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں, مڈل ایسٹ میں کیا بن رہا ہے, کنسٹرکشن کا بوم ہے, انفارمیشن ٹیکنالوجی کا بوم ہے, دنیا میں اور چیزیں جہاں جہاں چیزیں ہیں
लोगों ने उनको फोकस किया, अपने सारे करिकुला को चेंज किया, अपने इंस्टीट्यूशंस में रेवोल्यूशन ले आए। मैंने एक आइडिया दिया था कि अगर आप बलूचिस्तान में 1 से 1.5 अरब रुपए की बहुत ही खतीर रकम होती है, हम बलूचिस्तान में टेक्निकल रेवोल्यूशन ला सकते हैं। हमारे यहाँ कोई 600 750 के करीब 800 के करीब हाई स्कूल्स हैं, बॉयज और गर्ल्स दोनों मिला के 900 के करीब बनती हैं, कुछ बंद है। हमने कहा कि आप इनको हायर सेकेंडरी का दर्जा देके और इनको पॉलिटेक्निक बनाएं। ये सीपैक का जो रेवोल्यूशन आया, मैंने 5 साल पहले इस पे आर्टिकल लिखा, जब जाम साहब उस वक्त वफाक स्टेट मिनिस्टर थे, वहां बैठे हुए थे। हमने इसीलिए कि बलूचिस्तान के नुमाइंदे सीपैक में भी जाके अपना ये हिस्सा लड़े। सीपैक का दूसरा शेयर भी आ रहा है, लेकिन हमारे पास अनएम्प्लॉयमेंट के लिए एक डिटेल स्ट्रेटजी नहीं है। हम अगर इस्लामाबाद के साथ जाके झगड़े के बलूचिस्तान के नौजवानों के लिए मुलाजमत के मौके पैदा करने हैं, हमारे पास कोई एक खाका नहीं है, हमारे पास एक फ्रेमवर्क नहीं है, हमारे पास एक स्ट्रेटजी नहीं है। और इसी तरह आज सेहत के शोबे में, तालीम के शोबे में, मैं आपको बताऊं, ये मेरे पास एक छोटा सा डेटा है, 19 लाख 10 मिनट है, मैं 19,40,000 बच्चे बलूचिस्तान में इस वक्त, वैसे तो 2.5 मिलियन है, मैं इसको तकरीबन समझता हूं, चलो हम इसको 19 लाख पर ले आएंगे, 18 लाख पर ले आए। हमने अभी भी कुछ टीचर का प्रोसेस CTSP के जरिए से जारी है, बहुत प्रोलॉन्ग किया, उसको कॉम्प्लिकेटेड भी कर दिया है, कोई डिसीजन। इसको मजीद तफसील में जाएं, क्योंकि आप भी नौजवान हैं, मैंने आपने तो चलो इलेक्शन जीत के इधर आ गए, लेकिन आप जैसे कई नौजवान बलूचिस्तान में दरपदर हैं। इस मौजू पे तो हमारा कोई 1 हफ्ते का सेशन हो भी तो फिर भी कम है, क्योंकि इसकी एक बुनियादी वजह है, लेकिन मैं इसको मुख्तसर करूँ, मैं इसको मुख्तसर कर देता हूँ। यानी तालीम के शोबे में हमारे पास अगर इस वक्त जो भी अनएम्प्लॉयड लोग हैं, किसी भी शोबे में, हमारे औलाद, हमारे बच्चे हैं, अच्छी तालीम उनको मिली, हमारी गलत हिकमत अमली और पॉलिसी के तहत वो इतना टेक्नोलॉजिकल एडवांस एजुकेशन उनके पास नहीं है, वो न पंजाब में कप सकते हैं, न सिंध में कप सकते हैं, न खैबर पख्तूनख्वा में, कुजा मिडल ईस्ट बहुत दूर की बात है। वो तो इतना एडवांस किस्म की अब ह्यूमन रिसोर्स मांग रहे हैं कि आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते हैं। हमारे लोग तो वो वाली अब नॉलेज उनके पास नहीं है, स्किल्स उनके पास नहीं है। तो जो आपके पास है, इसको तो आप खुदा न खास्ता कचरे के डब्बे में इस नस्ल को तो नहीं डालेंगे, 18 लाख 19 लाख नौजवानों को। मैंने उस वक्त भी ये आइडिया दिया था कि सीपैक का एक कंपोनेंट रहता है 1 अरब रुपए का, मेरे पास न्यूज़पेपर भी है, 1 अरब डॉलर का। 1 अरब डॉलर से आप अपना पहले बैठें, बलूचिस्तान में एक कंसेंसस डेवलप करें कि हमने ये 1 अरब डॉलर में से जो आ रहा है हमारा, हम इसमें से सबसे ज्यादा शेयर लें सीपैक के हवाले से। वो भी करारदाद मेरा था, यहाँ मंजूर हुआ। हम फेडरल गवर्नमेंट के साथ डिस्कस करें कि हमारे यहाँ बदमनी, हमारे यहाँ तखरीबकारी, दहशतगर्दी, अफरा तफरी की वजूहात बेरोजगारी हैं, लिहाजा जो सीपैक से आपने हमें इतने अरसे मायूस किया, 1 अरब डॉलर में से जो पाकिस्तानी सिक्के राइजुल वक्त 1 करोड़ 55 अरब रुपए जाके बनते हैं, आप उसको कहें 555 अरब जाके बनते हैं, अरब बनते हैं, तो ये खुदा के लिए आप हमारे साथ आए, कुछ हमें भी इसमें से दे दें। तो वो उसके लिए आपको अपना होमवर्क करना पड़ेगा, आपको ये बताना पड़ेगा कि ये पैसा मैं कुछ एम्प्लॉयमेंट जनरेट करूंगा और कुछ जो मेरी नई जनरेशन आ रही है उसको मैं स्किल्ड और एडवांस्ड अच्छी सी नॉलेज दूंगा। हमारे पास इंजीनियर्स हैं, इनको सबको क्रैश कोर्सेज करवा के हम अच्छी बेहतरीन जो है मौके गवर्नमेंट के सिस्टम में, हुकूमती निज़ाम में और फिर जो है बाहर के निज़ाम में फराम कर सकते हैं। इसके अलावा जनाब वाला, मैं खुद गवाह हूँ, रोज़ाना मेरे मेहमान खाने में सुबह से शाम तक नौजवान आते हैं। खरान बहुत ही गरीब इलाका है, अब थोड़ी सी एग्रीकल्चर पोटेंशियल उसमें कुछ डेवलप हुआ है, शुक्र है कि ये सोलर सिस्टम जिसने भी इन्वेंट किया उसकी बदौलत लोगों की थोड़ी सी रोजी रोटी का बंदोबस्त हो गया है। तकरीबन आधे खरान के नौजवान जो हैं वो ईरान में जाके रोजगार करते हैं। मैं 2-3 दफा ये मसला मैंने यहाँ पे उठाया। छागी के नौजवान इसी तरह, वाशुक के नौजवान इसी तरह, हमारे मकरान के नौजवान इसी तरह जाते हैं, ईरान में रोजगार करते हैं। 3 महीने का उनको वीजा मिलता है। मैं उनकी हालत ज़ार आपको बता रहा हूँ, मतलब वो आके रोते हैं कि कहते हैं किस तरह की तकलीफ से और किस तरह की तजलील से उनको गुजरना पड़ता है जब वो पकड़े जाते हैं, क्योंकि वो विजिट वीजा पे होते हैं और वहां पर वो काम कर रहे होते हैं। उनको खरूज का वीजा लगता है, उनको जेलों और तानों में डाला जाता है, उनके पास जो पैसे होते हैं वो भी जिसने उससे रोजगार लिया उनको नहीं देता है। फिर भी ईरानी हुकूमत के मशकूर हैं कि वो इसमें
میری ابھی جو ایران کے کونسل جنرل سے بھی ریسنٹلی میٹنگ ہوئی تو اس نے کہا کہ ثنا صاحب، اور حقیقت ہے اس میں سمجھتا ہوں بلوچستان میں بے روزگاری کے خاتمے کے لیے آپ کے پاس ملٹی پرونگ اسٹریٹجی ہونی چاہیے. آپ گورنمنٹ سیکٹر میں نہیں دے سکتے، لیکن آپ نے کبھی اور ایونیوز، آپشنز ڈسکس کیے، کسی کے ساتھ بات چیت کی؟ اسی طرح یہ تیل کے کاروبار سے منسلک نوجوانوں کا مسئلہ تھا. اسی طرح آنے والی پی ایس ڈی پی، یہ قرارداد ہم لائے اسی لیے ہیں. کوئی بھی حکومت ہوگی، کس کی حکومت ہوگی، یہی حکومت اگر موجود ہے، آیا ہمارے پاس وہ کیا آئیڈیاز ہیں، ہمارے پاس وہ کیا فارمولہ ہے، ہمارے پاس وہ کیا طریقہ کار ہے کہ آگے والی پی ایس ڈی پی یہ پٹی پرانی اس طرح کی ہماری نہ ہو. کم از کم اس میں جو بھی ہم انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، ہمیں یہ پتہ لگے کہ اگر ہم 100 ارب روپے کی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں تو یہ 100 ارب سے کم از کم 20 سے 30 ارب روپے آنے والے 20-30 سالوں میں ان ایریاز میں جنریٹ کر کے دے گا. اور اس کا باقاعدہ وہ جو کہتے ہیں لاگ فریم، اس کا جو ہے اسٹریٹجی اور اسٹریٹجک لاگ فریم بنا کے ہمیں دکھانا ہوگا، ثابت کرنا ہوگا بلوچستان کی بیوروکریسی کو. اگر نہیں کر سکتے تو پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کا ہمارا جو ڈپارٹمنٹ ہے، بلوچستان ہائی کورٹ کا فیصلہ پڑا ہے، پروفیشنلز لے آئیں. بلوچستان میں اس وقت جو ہمارے پی این ڈی ہے وہ ایسے ہے جس طرح کے ایک بہت بڑے ہاسپٹل کو، کینسر کے ہاسپٹلز کو ڈسپینسر چلا رہے ہیں، پروفیشنلز نہیں چلا رہے ہیں. پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ دنیا میں سب سے زیادہ آج کل جو ہے کمپلیکیٹڈ، سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ، نیشن بلڈنگ میں سب سے زیادہ اہم رول اس کا ہے. آپ اگر ہمارے کچھ دوست بائی بیوروکریٹس میں سینئر لیول پہ بے شک رکھیں، لیکن آپ کو ایک بہت بڑی انٹرنیشنل ٹیم ہائر کرنی پڑے گی. اگر آپ یہ نہیں کریں گے، آپ مسلسل بلوچستان کو بے روزگاری سے مسئلے سے دوچار کریں گے، تعلیم کے مسئلے سے دوچار کر رہے ہیں، صحت کے مسئلے سے دوچار کر رہے ہیں، دہشت گردی سے دوچار کر رہے ہیں، خون خرابے سے دوچار کر رہے ہیں، افراتفری سے دوچار کر رہے ہیں، مایوسی سے دوچار کر رہے ہیں. اور یہ ہماری پالیسیوں کی وجہ سے ہو رہا ہے. میں صرف آپ سے جناب اسپیکر یہ استدعا کرتا ہوں کہ ہمارے اس قرارداد کو یہاں پر منظور کیا جائے اور آپ 60 دن میں اس پہ ہمیں نہ صرف وہ جو ہمارا رولز اور ریگولیشن کے تحت ہمیں اس پہ جواب بھی حکومت دے کہ اس کی پالیسی اور جامع پالیسی کیا ہے کن کن سیکٹر میں، اور اس کے علاوہ آنے والے وقتوں کے لیے حکومت بلوچستان کی پالیسی کیا ہے. کم از کم ہم ان سے حکومت چھیننا نہیں چاہتے. ہم 1.5 سال سے ان کو کہہ رہے ہیں، 18 مہینے سے خوفزدہ لوگ ہیں، علم سے ڈرتے ہیں، مشوروں سے ڈرتے ہیں، تجویز سے ڈرتے ہیں، گشت و شنید سے ڈرتے ہیں. ہم نے کہا ہم اپنا انپٹ دینا چاہتے ہیں آپ کو. یہ ہمارا صوبہ ہے. بے روزگاری صرف یہ نہیں ہے کہ کل اگر بے روزگاری بڑھے گی تو میرے ڈسٹرکٹ میں بھی بڑھے گی، اس کا نزلہ میرے اوپر بھی پڑ رہا ہے، اس کی لاٹھی میرے سر پہ بھی پڑ رہی ہے. وہ دہشت گردی اور تخریب کاری سے ہمارے بچے بھی متاثر ہو رہے ہیں. اس لیے ہم بار بار اس حکومت کو کہنا چاہ رہے ہیں کہ خدا کے لیے یہ صوبہ اس حکومت کا نہیں ہے، یہاں کے لوگوں کا ہے. اور لہذا میں سمجھتا ہوں جناب والا کہ آپ کی رولنگ اس میں بہت ہی امپورٹنٹ ہے. اس سے پہلے بے روزگاری پہ بات ہوئی، ہم نے کوئی پیش رفت اس پہ نہیں دیکھی. کافی اس وقت جو ہے ایک ایجان پایا جاتا ہے. لہذا اس سلسلے میں حکومت کو پابند بنائیں کہ وہ اپنا پالیسی، اس پہ سنجیدہ پالیسی جو ہے لے آئے، بجائے کہ آج کسی تقریر کے. شکریہ جناب اسپیکر. اکبر